अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। एक तरफ इमरान खान लॉन्ग मार्च और जिमनी इलेक्शन की तैयारी में लगे हुए हैं, भरपूर अवामी मुहिम चला रहे हैं, लोगों से अपना साथ देने का बाकायदा हल्फ ले रहे हैं, अपने हवाले से मुख्तलिफ खदशात का इजहार कर रहे हैं, अपने कारकुनों की पहले से जहन साजी कर रहे हैं कि अगर उनकी कोई गंदी वीडियो आती है तो वो जाली होगी, उस पर एतबार ना करें। इमरान खान ने आज शरकपुर में जलसे से खिताब में कहा कि हमारी एजेंसीज उन लोगों के लिए खड़ी हैं जिनका सब कुछ बाहर है। वो लोग जो बाहर बैठे हुए हैं, जिनकी दौलत बाहर, पैसे बाहर, बच्चे बाहर, बिजनेसेस बाहर, इलाज बाहर, ईदें बाहर, उनके लिए आज हमारी एजेंसीज खड़ी हैं। और जिन लोगों का जीना मरना इस मुल्क में है, उनको गद्दारों की तरह, जिस तरह के मुल्क दुश्मन है, उस तरह किया जा रहा है। दूसरी तरफ FIA इमरान खान के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस की तहकीकात कर रही है और मुकदमा भी दर्ज किया हुआ है। और आज FIA के मुकदमे में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज बरी हो गए हैं और तहरीक इंसाफ इसे मजीद NRO 2 का नाम दे रही है। और इमरान खान को अब यह खदशा है कि हुकूमत उन्हें गिरफ्तार करना चाहती है। कल FIA ने अपनी तहकीकात के नतीजे में इमरान खान समेत 11 मुल्जिमान के खिलाफ फॉरेन एक्सचेंज एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया था। आज इमरान खान की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर इब्तदाई समाअत के बाद चीफ जस्टिस अतर मिन अल्लाह ने इमरान खान को अदालत में तलब कर लिया, जिस पर वो खुद अदालत में पेश हुए। अदालत ने इमरान खान की मंगल तक जमानत मंजूर कर ली और अदालत से निकलते हुए इमरान खान से सहाफियों ने आर्मी चीफ से मुलाकात और सदर मुमलिकत के साइफर से मुतालिक बयान पर सवाल किया तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। समझते हैं हुकूमत आपको गिरफ्तार करने में कामयाब हो जाएगी जो कोशिश अच्छा नूली कह रही है कि आपको भगा भगा के मारेंगे, ऐसा लग रहा है कुछ आपको बार बार अदालतों में बुला रहे जा रहे हैं। आर्मी चीफ से मुलाकात में क्या तय हुआ था? आर्मी चीफ से मुलाकात में क्या तय हुआ था? सब आपके बयानिए पर तो सदर मुमलिकत भी एतमाद करते नजर नहीं आ रहे। इसके अलावा हुकूमत से निकलने के बाद से इमरान खान अपनी सारी नाकामियों का मलबा दूसरों पर डालते आ रहे हैं। बार बार खुद को एक बेबस और बेख्तियार वजीर आजम साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। जब इख्तिदार में थे तो फौज के किरदार की तारीफ करते थे, किस तरीके से फौज हुकूमत के साथ ताउन कर रही है इसकी तारीफ करते थे। इख्तिदार से निकलने के बाद भी कहते रहे कि एजेंसियों के जरिए किस तरीके से हुकूमत चलाई गई, किस तरीके से इत्तेहादियों को एजेंसियों से फोन कराकर पार्लियामेंट में लाया जाता था ताकि कानून साजी हो सके, बजट को वोट दिया जा सके। लेकिन अब बार बार एजेंसियों के किरदार पर और फौज के किरदार पर सवाल उठा रहे हैं। आज भी लाहौर में सहाफियों से गुफ्तगू में इमरान खान ने कहा कि मुझे 3.5 साल में आधी पावर भी मिल जाती तो शेरशाह सूरी से मुकाबला कर लेते। यहाँ जिम्मेदारी मेरी थी लेकिन हुक्मरानी किसी और की थी। अब इमरान खान कह रहे हैं कि अगर मुझे आधी पावर भी मिल जाती तो शेरशाह सूरी का मुकाबला कर लेता। मगर मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ तो इमरान खान को मिलने वाली सपोर्ट पर रश करते हैं। शहबाज शरीफ कहते हैं कि इमरान खान को जितनी सपोर्ट मिली उसका 30% भी किसी हुकूमत को मिलती तो पाकिस्तान रॉकेट की तरह ऊपर जाता। लाडले को हमारा जो मुक़्तदर इदारा है उसने वो सपोर्ट दी उन 3.5-4 सालों में कि पाकिस्तान की 75 साल तारीख में ना किसी को मिली ना आइंदा किसी को मिलेगी। ऐसी जो सपोर्ट इस लाडले को मिली थी, अगर हमारी किसी हुकूमत को इसका 30% मिला होता तो पाकिस्तान अल्लाह ताला के फजल करम से, मैं बड़ा बोल नहीं बोल रहा, इंतहाई आजी से अर्ज कर रहा हूं कि पाकिस्तान इस तरह रॉकेट की तरह ऊपर जा रहा होता। बिल्कुल मुझे इसमें कोई दो राय नहीं है। दूसरी तरफ इमरान खान के एहतसाब के बयानियों को एक के बाद एक धचका लग रहा है। पहले एहसन इकबाल नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी रेफरेंस में बरी हो गए, फिर मरियम नवाज एवनफील्ड रेफरेंस में बरी हो गई और आज वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज FIA के मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे में बरी हो गए हैं और ये केस खारिज हो गया है। लाहौर की खुसूसी अदालत ने अपने फैसले में कहा कि मुकदमे में कोई ठोस शवाहिद पेश ही नहीं किए गए। ये वो मुकदमा है जो इमरान खान के दौर में कायम हुआ था और शहबाज शरीफ और उनके बेटों पर 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम लगाया गया था। मगर आज अदालत से इसी मुकदमे में शहबाज शरीफ बरी हो गए हैं। इससे पहले इमरान खान बार बार इस मुकदमे को ओपन एंड शट केस करार देते रहे और ये कहते रहे कि इसमें तो शहबाज शरीफ को यकीनी सजा होनी थी। ओपन एंड शट केस था, बच ही नहीं सकता था शहबाज शरीफ। इसने FIA के ऊपर खुद बैठ के, और हमने देखा कि FIA में हुआ क्या है। 16 अरब रुपए के केसेस, FIA के केसेस और केसेस ब्लैक एंड व्हाइट केसेस, ये ओपन एंड शट केस था। मगर इमरान खान के अपने दौर में शहबाज शरीफ के खिलाफ किसी भी मुकदमे में कोई ठोस शवाहिद अदालत के सामने पेश ही नहीं किए गए और सवाल उठा है
کہ اگر آج NRO 2 مل رہا ہے تو عمران خان خود پونے 4 سال میں کچھ ثابت کیوں نہ کر سکے. ہم آپ کے سامنے انہی عدالتوں کے فیصلے رکھ دیتے ہیں, انہی کیسز میں جو شہباز شریف پر اندرون ملک اور بیرون ملک اثاثوں کے الزام پر سامنے آئے تھے. آج لاہور کی جس خصوصی عدالت نے شہباز شریف کی بریت کی درخواست منظور کر لی ہے, اس سے پہلے ان کی عبوری ضمانت کا معاملہ بھی اسی عدالت میں کئی عرصے تک چلتا رہا تھا. پھر عدالت نے ضمانت کی منظوری کے اپنے فیصلے میں کیس کی میرٹس پر اہم سوالات اٹھائے تھے اور اپنے تفصیلی فیصلے میں لکھا تھا کہ یہ بات نوٹ کی گئی کہ ابتدائی طور پر FIR میں 25 ارب روپے کا ذکر کیا گیا, بعد میں FIR سے کچھ شکیں ختم کر کے اسے 16 ارب روپے کر دیا گیا. FIR کے دوسرے پیراگراف میں مشتاق چینی والا کے ایک خفیہ لیجر کو ثبوت کے طور پر پیش کیا گیا, مگر پھر یہ دستاویز تحقیقات کا حصہ ہی نہیں بن سکی. شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے بے نامی اکاؤنٹ کو کھلوانے اور چلانے کے الزام کے حوالے سے تحقیقاتی افسر نے محض زبانی شواہد جمع کیے. اس کے علاوہ 66 ایسے افراد کے بیانات بھی ریکارڈ کیے گئے جن کے چیکس ان مشتبہ اکاؤنٹس میں جمع ہوئے, مگر ان میں سے کسی ایک نے بھی شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف بیان نہیں دیا. جہاں تک شریک ملزمان کے اعترافی بیان کا تعلق ہے, یہ اعترافی بیانات پولیس یا FIA کے سامنے دیے گئے. قانون شہادت کے آرٹیکل 37 کے مطابق یہ بیانات شواہد کے طور پر قابل قبول نہیں ہیں اور نہ ہی درخواست گزاروں کے خلاف استعمال ہو سکتے ہیں. عدالت نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا کہ FIA نے 14 نومبر 2020 کو FIR درج کی, مگر 12 دسمبر 2021 تک ضمنی چالان ہی جمع نہیں کرایا. یعنی خود عمران خان کی حکومت میں 13 ماہ تک FIR درج ہونے کے بعد FIA نے چالان ہی جمع نہیں کرایا تھا. عدالت نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا کہ FIR کے متن کے مطابق یہ الزام ہے کہ ایک سیاستدان نے پارٹی ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے 14 ملین روپے یعنی 1 کروڑ 40 لاکھ روپے کا چیک ذاتی طور پر شہباز شریف کو دیا, مگر FIR میں اس سیاستدان کا نام تک نہیں لکھا گیا جس نے چیک دیا تھا, اور نہ ہی پیسوں کی ادائیگی کے الزام کے حق میں کوئی ثبوت ریکارڈ پر ہے. اس کے علاوہ FIR کے متن کے مطابق مذکورہ سیاستدان نے تحریری بیان نہیں دیا, نہ ہی اس سیاستدان کو گواہ بنایا گیا. اب یہ بھی ایک اہم معاملہ ہے کیونکہ تحریک انصاف نے اس الزام کو بھی بار بار میڈیا پر دہرایا, پریس کانفرنسز کی, مگر عدالتی فیصلے کے مطابق نہ تو FIR میں اس سیاستدان کا نام لکھا, نہ کوئی ثبوت دیا, نہ اس کا کوئی تحریری بیان جمع کرایا. عدالت نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا تھا کہ ریکارڈ کے مطابق شہباز شریف اور حمزہ شہباز 2 مرتبہ یعنی 18 دسمبر 2020 اور 8 جنوری 2021 کو جیل میں FIA کی تحقیقات میں شامل ہوئے. اس وقت یہ دونوں نیب کے کیس میں گرفتار تھے. FIA کی تحقیقاتی ٹیم کے جیل کے دورے کے بعد FIA کی طرف سے 5 مہینے تک خاموشی اختیار کی گئی, مگر جب دونوں درخواست گزاروں کو نیب کے کیسز میں لاہور ہائی کورٹ نے ضمانت پر رہا کر دیا تو FIA کی تحقیقاتی ٹیم نے کال اپ نوٹس جاری کر دیا. بادی النظر میں اس سے پتہ چلتا ہے کہ پروسیکیوشن درخواست گزاروں کو دوبارہ گرفتار کرنا چاہتی تھی. بادی النظر میں یہ FIA کی بدنیتی ظاہر کرتا ہے. عدالت نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا کہ FIA کی تحقیقاتی رپورٹ کے پیراگراف نمبر 39 کے مطابق 100 ڈپازیٹرز تحقیقات میں شامل ہوئے, جبکہ 64 کے بیانات ریکارڈ کیے گئے اور یہ بیانات 67 کروڑ روپے کے ڈپازٹ سے متعلق ہیں, جبکہ الزام 16 ارب روپے کا ہے. ان میں سے کسی ایک نے بھی اپنے بیانات میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کا نام نہیں لیا, حتیٰ کہ ان کے بیانات رشوت, کک بیکس یا کمیشن کی طرف اشارہ تک نہیں کرتے. عدالت نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا کہ درخواست گزاروں کی گرفتاری سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. عدالتی فیصلے کے مطابق یہ بات بھی نوٹ کی گئی کہ درخواست گزار 27 جنوری 2022 سے عبوری ضمانت پر ہیں اور ان پر ضمانت کے غلط استعمال کا کوئی الزام بھی نہیں ہے. 2 یا 3 تاریخوں کے علاوہ درخواست گزار عدالت کے سامنے باقاعدگی سے پیش بھی ہو رہے ہیں. بادی نظر میں کرپٹ پریکٹسز, سرکاری حیثیت کے غلط استعمال, کک بیکس اور کمیشن کے الزامات کو ٹرائل کے دوران مزید تحقیقات کی ضرورت ہے. اس موقع پر ان الزامات کے ٹھوس شواہد دستیاب نہیں ہیں. دونوں درخواست گزار شہباز شریف اور حمزہ شہباز پہلے ہی اسی طرح کے الزام کا لاہور کی احتساب عدالت میں سامنا کر رہے ہیں. یہ تو تھا FIA کے کیس میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی ضمانت قبل از گرفتاری کا تفصیلی فیصلہ, جس میں کیس کے میرٹس پر سوالات اٹھائے گئے, جبکہ اس کیس سے پہلے نیب کے منی لانڈرنگ اور آمدنی سے زائد اثاثہ جات کیس میں بھی شہباز شریف کی گزشتہ سال لاہور ہائی کورٹ سے ضمانت منظور ہوئی تھی. عمران خان کا دور تھا اور انہیں 7 ماہ حراست میں رکھنے کے بعد اپریل 2021 میں ضمانت پر رہا کر دیا گیا اور نیب آج تک کچھ ثابت نہیں کر سکا ہے. حالانکہ شہباز شریف عمران خان کی حکومت میں 7 ماہ جیل میں رہے. اس وقت 27 صفحات پر مشتمل ضمانت کے تفصیلی فیصلے میں لاہور ہائی کورٹ کی 3 رکنی بینچ نے لکھا تھا کہ عدالت ضمانت بعد از گرفتاری میں آزادی کے اصولوں پر آنکھیں بند نہیں رکھ سکتی. شہباز شریف کا کیس مزید انکوائری کا متقاضی ہے. ان کے اکاؤنٹ میں TTs آنے کا کوئی ثبوت نہیں دیا گیا اور نہ ہی ان کے خاندان کے افراد کا ان کے زیر کفالت ہونے کا کوئی ٹھوس ثبوت فراہم کیا گیا. اس سے پہلے فروری 2019 کو لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کو آشیانہ اور رمضان شوگر مل کیس میں ضمانت دی تھی اور یہاں بھی کیس کے میرٹس پر سوالات اٹھائے تھے اور نیب کے کردار پر تنقید کی تھی. صرف یہی نہیں, عمران خان نے اپنے دور میں شہباز شریف اور ان کے بیٹے سلیمان شہباز کے خلاف ملک سے باہر
यानी बरतानिया में भी मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात करवाई और वहां से भी उन्हें शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई कामयाबी नहीं मिल सकी थी। हालांकि तहकीकात के दौरान पाकिस्तानी हुक्काम बराह रास्त बरतानवी हुक्काम से राब्ते में रहे और उन्हें मालूमात फराहम करते रहे। शहबाज शरीफ और सुलेमान शहबाज दोनों के अकाउंट्स फ्रीज करा दिए गए और फिर दोनों को क्लीन चिट मिल गई और बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने 2 साल तक तहकीकात के बाद बरतानवी अदालत में बताया कि उन्हें ऐसे कोई शवाहिद नहीं मिले कि जिससे यह साबित हो सके कि शहबाज शरीफ और सुलेमान शहबाज ने मनी लॉन्ड्रिंग की है। इसी बुनियाद पर शहबाज शरीफ और सुलेमान शहबाज के फ्रीज किए गए अकाउंट्स भी बहाल कर दिए गए थे। वो केस था जिसने साबका हुकूमत के एहतसाब के बयानिए को धचका पहुंचाया, बदनामी का बाइस बना और फिर इमरान खान ने शहजाद अकबर को मुशीर एहतसाब के ओहदे से ही बरतरफ कर दिया। हम इस पर बात करने के लिए तहरीक इंसाफ के मुतादिद रहनुमाओं को प्रोग्राम में शिरकत की दावत दी मगर कोई तैयार नहीं हुआ।